अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुशामदीद। कुछ ड्रामे आपके दिल के तारों को छूकर गुजर जाते हैं और आप कई दिन तक इसके हिसार में रहते हैं। हमारी आज की वीडियो कुछ ऐसे ही ड्रामों पर मबनी है। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम आपके इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल धूप की दीवार। ये ड्रामा जी पर अगस्त 2021 को नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया उमैरा अहमद ने और हिदायत हसीब हसन ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में सज्जल अली, अहद रज़ा मीर, सवेरा नदीम और समीना अहमद शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी इंडिया और पाकिस्तान में आर्मी की रहने वाली फैमिली के गिर्द घूमती है। इंडिया में रहने वाले विशाल मल्होत्रा, जिसके फादर इंडियन फौजी थे और वो मारे गए, अब इसका ख़ानदान जिसमें वाहिद मर्द वही है। जबकि पाकिस्तान में रहने वाली सारा सहर अली, जिसके वालिद फ़ौज में शहीद हो गए और वो बड़ी बेटी थी। फेसबुक के ज़रिए एक पोस्ट में दोनों की पहले बहस हुई और फिर इनकी दोस्ती हो गई, जो इतनी बढ़ गई कि फैमिली तक में फ़ोन के ज़रिए बातचीत हुई। दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे, मगर मज़हब और मुल्क दोनों ही इनकी मोहब्बत के दरमियान थे, जिसकी वजह से सारा की शादी कहीं और हो गई, मगर वो इससे आखिर तक मोहब्बत करता रहा। ड्रामा सीरियल गुमराह। ये ड्रामा सितंबर 2017 से जनवरी 2018 तक थम टीवी पर नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया मलिक खुदा बख्श ने और हिदायत साइमा वसीम ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में कोमल अजीज़ खान, हिना अल्ताफ़, फैसल रहमान, हम्माद फारूकी और सबरीन हसबानी शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी दो दोस्त हुमा और फरियाल के गिर्द घूमती है। हुमा और फरियाल बेहतरीन दोस्त हैं। हुमा हमेशा फरियाल के घर आती जाती रहती है और वही शहाना सी जिंदगी चाहती है जो फरियाल गुजार रही है। हुमा के वालिद मास्टर एजाज इस बात को नापसंद करते हैं और वो समझते हैं कि फरियाल के वालिदैन और फरियाल हुमा को लालची बना रहे हैं, जबकि हुमा को पैसा चाहिए और वो इसके लिए कुछ भी कर सकती है। वो फरियाल की कज़न आलियान के प्रपोज़ल को रिजेक्ट कर देती है, जो इसको पसंद करता है क्योंकि वो इतना अमीर नहीं है और इसकी ज़रूरियात पूरी नहीं कर सकता। यही सोचकर वो इनकार कर देती है। जल्द ही हुमा फरियाल के वालिद सरमद की कंपनी में काम करना शुरू कर देती है और वो दोनों इस हद तक करीब आ जाते हैं कि वो फरियाल के वालिद से शादी कर लेती है। ड्रामा सीरियल हारा दिल। ये ड्रामा अप्रैल से अक्टूबर 2018 तक A+ पर नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया राबिया रज़ाक ने और हिदायत फरकान आदम ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में हिबा बुखारी, दानिश तैमूर, रबिया कुलसूम, यशमा गुल और रमीज सदीकी शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी का आगाज़ मोमिना और अरहम की खूबसूरत केमिस्ट्री से होता है। मोमिना और अरहम एक दूसरे से बेहद मोहब्बत करते हैं, लेकिन इनकी मोहब्बत के दरमियान इनका स्टेटस का बहुत बड़ा फ़र्क है, जिससे अरहम की वालदा को सख्त इख्तलाफ है। वो मोमिना से शादी पर राज़ी नहीं होती, मगर बिलाखिर अरहम की ज़िद के आगे हार मान कर वो मोमिना से शादी करने जाती हैं। मगर मोमिना की ज़िंदगी बहुत सी मुश्किलात का शिकार हो जाती है, लेकिन इसके बावजूद अरहम इसका साथ देता है। मोमिना की वालदा इसके बाद इसके वालिद से दूसरी शादी कर लेते हैं और मोमिना का रिश्ता ख़त्म हो जाता है, जबकि अरहम आखिरकार अपनी माँ की बात मानकर अपनी कज़न के रिश्ते के लिए हाँ कर देता है। ड्रामा सीरियल हिद्दत। ये ड्रामा जियो टीवी पर अप्रैल से अगस्त 2017 तक नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया समरा बुखारी ने और हिदायत अहमद कामरान ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में अरीज फातमा, अदील चौधरी, सानिया शमशाद, फरहान अहमद मलही और मारिया खान शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी लापरवाह और मोहब्बत के ख्वाब देखने वाली लड़की निमरा के गिर्द घूमती है, जिसकी मंगनी अपने कज़न अदनान से हुई है और वो इस मंगनी से खुश थी जब तक फरहाद से नहीं मिली थी। मगर फरहाद की मोहब्बत के इजहार के बाद वो फरहाद के साथ शादी का सोचती है, जिसके लिए वो घर से भागती है, मगर एक हादसे ने दोनों को जुदा कर दिया और उसकी शादी बड़ी उम्र के मर्द से कर दी गई, जो इस पर सख्ती करता था। वो एक लाबाली लड़की थी जो थोड़ी कम अकल थी। बाद में इसे मुसीबत का सामना करना पड़ा, मगर फिर इसे अपनी गलतियों का एहसास हुआ। दूसरी तरफ इसकी छोटी बहन अक्सा की शादी अदनान से हो जाती है, जो शुरू में इसे नज़रअंदाज करता है, मगर आहिस्ता आहिस्ता इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है। अक्सा निम्रा के बरक्स समझदार और अक्लमंद है। ड्रामा सीरियल जो तू चाहे। ये ड्रामा हम टीवी पर जुलाई 2019 से जून 2020 तक नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया कैसरा हयात ने और हिदायत इलियास काश्मीरी ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में इमरान अब्बास, अलीज़े शाह, जरनिश खान शामिल हैं।
اس ڈرامے کی کہانی عشق حقیقی پر مبنی ہے کہ کس طرح خدا سے ہی مانگا جائے اور اس کی رحمت کا آخر تک انتظار کرنا چاہیے۔ وہ سب کچھ کر سکتا ہے اور ایک دن ساری دعا قبول ہوگی۔ کہانی مشل کے گرد گھومتی ہے جو یتیم ہے اور اپنی دادی کے ساتھ رہتی ہے۔ اس کے دونوں تایا کی فیملی اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتی، جبکہ اس کا خرچہ اٹھانے میں بھی وہ بہت سی مشکل پر اس پر احسان کرتے ہیں۔ اس کی دونوں کزن بسما اور علیشا کا بھی رویہ اس کے ساتھ اچھا نہیں ہے، لیکن حارث اور ارمان اس کے ساتھ رحم دلی سے پیش آتے ہیں، جبکہ برہان اسے ہراس کرتا ہے۔ حارث سے وہ یک طرفہ محبت کرتی ہے۔ ڈرامہ سیریل کھویا کھویا چاند یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر اگست سے دسمبر 2013 تک نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا فائزہ افتخار نے اور ہدایات فہیم بنی نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں مایا علی، سہائے آبرو اور احسن خان شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی عارف کے گرد گھومتی ہے جو اپنے والدین کا فرما بردار بیٹا ہے اور جاب کے سلسلے میں گھر سے دور شہر میں رہنے جاتا ہے، جہاں روز جاب کے راستے میں اسے کالج جاتی احمری نظر آتی ہے جس سے اسے یک طرفہ محبت تھی، مگر وہ ہاسٹل میں رہتی تھی اور کچھ دن بعد وہ ہاسٹل چھوڑ کر چلی گئی، جبکہ عارف اسے بہت ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے مگر اسے ناکامی ہوئی اور ہار مانتے ہوئے بہت مشکل سے وہ انگ بین سے شادی کے لیے راضی ہو جاتا ہے کیونکہ اس کی والدہ کی صحت ٹھیک نہیں رہتی۔ عارف نے آگ بین اور اس کی فیملی سے شادی سے پہلے ملاقات نہیں کی تھی، مگر شادی کے بعد وہ احمرین کو آگ بین کی چھوٹی بہن کے روپ میں دیکھ کر شوق ہو جاتا ہے اور آگ بین بھی اس شادی سے خوش نہیں کیونکہ اس کا کزن فاروق ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے۔ عارف اور آبگین دونوں ہی اس شادی میں ایڈجسٹ ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل لوگ کیا کہیں گے یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر فروری سے جولائی 2019 تک نشر ہوا۔ اس ڈرامے کی پروڈکشن مومنہ ترید نے کی، جبکہ مرکزی کرداروں میں کومل میر، امیر گیلانی اور صبرین ہزمانی شامل ہیں۔ اس کی کہانی شیزا اور مشال کے گرد گھومتی ہے جو بچپن کے بہترین دوست ہیں اور ان کی بانڈنگ آپس میں بہنوں کی طرح تھی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بہت خوش اور ہر چیز شیئر کرتی ہیں، اس لیے مشال چاہتی تھی کہ دونوں کی شادی ایک ہی گھر میں ہو۔ شیزا کی شادی مشال کے بھائی حارث سے ہوئی۔ دونوں بچپن سے ایک دوسرے کی محبت میں گرفتار تھے۔ مشال شروع میں غصہ کرتی ہے اس سے یہ راز کیوں رکھا گیا، مگر جلد وہ قبول کر لیتی ہے۔ پھر کچھ دن بعد مشال کی ارسل سے شادی ہو جاتی ہے جو اس سے محبت کرتا ہے۔ دونوں کی زندگی خوبصورت تھی مگر اچانک شیزا کے شوہر کا کار ایکسیڈنٹ میں موت ہو جاتی ہے، جس کے بعد شیزا تنہا رہ گئی اور مشال سے اس کا دکھ برداشت نہیں ہوا تو اس نے اپنے شوہر سے شیزا کی دوسری شادی کروا دی۔ ڈرامہ سیریل محرم یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر نومبر 2014 سے مارچ 2015 تک نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا ظفر معراج نے اور ہدایات سراج الحق نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں عائشہ خان، زاہد احمد، آغا علی، معمر رانا اور ساجد سید شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی حمزہ کے گرد گھومتی ہے جو اپنی بھابھی اقرا کے ساتھ رہتا ہے اور اس کے بھائی کا انتقال ہو چکا ہے، مگر لوگوں کی باتوں اور اس رشتے کی نزاکت کی وجہ سے حمزہ نے اقرا سے پیپر میرج کی ہے۔ اقرا نے محسوس کیا حمزہ کو ایسی لڑکی کی ضرورت ہے جس کے ساتھ وہ اچھی زندگی گزار سکے، اس لیے وہ اسے مایا کے ساتھ شادی پر فورس کرتی ہے۔ مایا کو شادی کے بعد اقرا اور حمزہ کے پیپر میرج کا معلوم ہوتا ہے تو وہ گھر چھوڑ کر چلی جاتی ہے۔ دونوں کے رشتوں کو بچانے کے لیے اقرا گھر اور شہر چھوڑ کر چلی جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل میرا رب وارث یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر مارچ سے ستمبر 2019 تک نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا جہازیب قمر نے اور ہدایات اصل جبل نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں مدیحہ امام اور دانش تیمور شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی عائشہ کے گرد گھومتی ہے جو خوبصورت ہے اور نیک مذہبی ہے، جسے اپنے خدا پر مضبوط یقین ہے۔ وہ پردہ کرتی ہے اور اپنی حدود کا اچھی طرح خیال رکھتی ہے۔ دوسری طرف ہائی کلاس سے تعلق رکھنے والے حارث سے اس کی ملاقات اتفاقی ہوتی ہے اور وہ پہلی نظر میں اس کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے۔ اتفاق سے حارث کے والد اپنے دوست کی جس بیٹی سے اس کا رشتہ کرنے جاتے ہیں یہ وہی عائشہ ہوتی ہے۔ حارث بہت خوش ہوتا ہے اور شادی کے بعد عائشہ کی محبت دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے، لیکن کچھ غلط فہمیوں کی وجہ سے دونوں کے درمیان کچھ دن جدائی کے آ جاتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل محبت صبح کا ستارہ یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر دسمبر 2013 سے مئی 2014 تک نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا عمیرہ احمد نے اور ہدایات سکینہ سمو نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں سنم چنگ، مکال ذوالفقار، عدیل حسین اور فرح شاہ شامل ہیں۔
इस ड्रामे की कहानी रुमैसा के गिर्द घूमती है जो यतीम लड़की है और अपनी चच्ची के साथ रहती है जिनका रवैया इसके साथ बहुत बुरा है। वो एक अमीर बिजनेसमैन नबील रुमैसा की मोहब्बत में गिरफ्तार होता है जिसका फ़ायदा इसकी चच्ची उठाती है। वो लालच में बहुत से पैसे लेकर इसकी शादी करवा देती हैं मगर जल्द वो कार हादसे में मर जाता है। रुमैसा की ज़िंदगी ससुराल में मज़ीद मुश्किलात का शिकार हो जाती है। तो नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको इनमें से कौन सा ड्रामा पसंद है हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।